हेलो गाइस। CSS PMS गुरु में आप सबको खुश आमदीद। आज हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। दारुल दारुल उलूम देवबंद। ये एक एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है और मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि इस वीडियो को आप लास्ट तक देखें और इसके जो मेन पॉइंट्स है वो आप समझने की कोशिश कर लें। और गाइस मैं यहाँ आपको ये बताता चलूँ कि ये जैसा कि आप सबको मालूम है CSS PMS गुरु का मेन मोटिव यही है कि जितने भी हम टॉपिक ला रहे हैं, जितने भी हम ट्यूटोरियल आपको दिखा रहे हैं, उसमें जो कॉन्सेप्ट होती है वो हम आपको क्लियर करने की कोशिश करते हैं कि आप उस कॉन्सेप्ट को समझ लें और उसके बाद फिर आप ख़ुद से भी कुछ उसमें ऐड करके रिसर्च करके वो अपना एक कंप्लीट आप क्वेश्चन पैकेज बनाने की कोशिश कर लें। तो चलिए आज देखते हैं दारुल उलूम देवबंद के बारे में। सबसे पहले इसका बैकग्राउंड देखते हैं। वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857, इसका हमने पिछले लेक्चर में भी देख लिया कि वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस में मुसलमानों की क्या हालत थी और किस तरह उनकी जो पॉलिटिकल, जो उनकी रिलीजियस, इकोनॉमिकल जो कंडीशंस थी वो किस तरह सफ़र हुए थे। तो उन्हीं हालत में फिर एक जो हाजी मोहम्मद आबिद जो थे, उन्होंने एक फ्लोटेड द आइडिया कि इस तरह का एक मदरसा होना चाहिए और उसमें फिर मौलाना मोहम्मद कासिम जो थे वो सामने आए। उन्होंने उसकी जो वहाँ की टीचिंग जो थी उसकी ज़िम्मेदारी ले ली और मुस्लिम्स एंड डेवलपिंग इन एजुकेशन सिस्टम फॉर द मुस्लिम्स। तो हाजी मोहम्मद आबिद ने जैसे ये आइडिया फ्लोट किया तो मोहम्मद कासिम ने उसकी एक मदद की और इस तरह उन्होंने एक मदरसा बनाने की ठान ली। फाउंडेशन ऑफ मदरसा अरेबिया 30 में 1866 एट छठा मस्जिद इन स्मॉल टाउन ऑफ देवबंद इन नॉर्दर्न इंडिया, स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश का एक छोटा सा टाउन जिसे देवबंद कहते हैं, और देवबंद के अंदर एक छोटा सा टाउन छट्टा, और उसमें छट्टे में एक मस्जिद उन्होंने क़याम की थी, बनाया था। और 30 मई 1866 को इस मस्जिद का फिर बाद में उन्होंने दारुल उलूम देवबंद का नाम दिया गया था। ठीक है गाइस, इसे मदरसे अरेबिया भी कहते हैं। और मदरसे अरेबिया जो थी छट्टा की एक छोटी सी मस्जिद थी, और छट्टा जो है वो एक छोटा सा टाउन है देवबंद का, और देवबंद जो है उत्तर प्रदेश के नॉर्दर्न इंडिया में पाया जाता है। ठीक है भाई, उसके बाद मोहम्मद याकूब जो थे वो उसके हेड मास्टर बन गए थे दारुल उलूम देवबंद के। और देखते हैं कि सर्विसेज ऑफ दारुल उलूम क्या क्या थे, उसकी जो मेन ऑब्जेक्टिव और एम्स कौन से थे, कि वो कौन से पॉइंट्स थे जिसकी बेस पर दारुल उलूम देवबंद दारुल उलूम का एक फाउंडेशन हुई थी। पहला जो था प्योरिटी ऑफ फेथ। The main objective was to infuse the true spirit of Islam, true spirit of Iman, and sorry, true spirit of Iman, and to implant in pupil self-respect and reverence for each other. मतलब जो मेन जो ईमान और अक़ीदा था इस्लाम का, वो उसके जो शागिर्द थे जो जहाँ पढ़ते थे उनके अंदर वो बात लाना, उनके अंदर सही स्पिरिट ऑफ ईमान का जो एक वो जगाना कि सही ऑफ स्पिरिट ऑफ ईमान क्या चीज़ है, इस्लाम क्या है, उसकी प्योर इस्लाम जो है, इसलिए प्योर अक़ीदा है, अक़ीदा जो है उसके बारे में अपने जो शागिर्द थे उनको ये बात बताना। तो ये दारुल उलूम देवबंद का जो पहला एक एम था, ऑब्जेक्टिव था। उसके बाद दूसरा जो था एजुकेशन ऑफ मुस्लिम, जितने भी मुस्लिम थे उनमें एजुकेशन की एक फ़िज़ा कायम करना। टू क्रिएट ए क्लास ऑफ फॉर्मली ट्रेंड एंड सपोर्टेड उलेमा टू सर्व एज इमाम्स, गार्डियंस, प्रीचर्स, मुफ्तीज, स्पिरिचुअल गाइड्स, राइटर्स एंड पब्लिकेशनर्स ऑफ रिलीजियस वर्क्स, रिलीजियस एजुकेशन विद इंग्लिश एजुकेशन। वो उसमें जो मेन उनका मोटिव यही था कि एक जो वहाँ के आलिम जो थे, काबिल आलिम जो थे, वो गार्डियन बने, इमाम्स बने, प्रीचर्स बने, मुफ्तीज़ बने और वो राइटर्स बने। और उनका मेन मोटिव यही था कि किसी तरीके से रिलीजियस जो एजुकेशन है वो उसको प्रोमोट कर ले, उसके साथ साथ में इंग्लिश को भी वो प्रोमोट कर सकें। जो थर्ड जो था क्लोज़र पब्लिक रिलेशन। The volunteers and teachers of Darul Uloom went all over India to collect the donations. In so doing, donations
and in so doing help to build a closer public relation. No education institute in India has such a large number of sympathies and promoters. اور تیسرا جو آبجیکٹیو جو سروسز یہ سامنے آئی، جیسے ہی وہ چندہ مانگنے گئے مسجد بنانے کے لیے، جیسے وہ چندہ مانگنے گئے ایک دارالعلوم بنانے کے لیے، تو لوگوں نے دل کھول کر مدد کی، لوگوں نے دل کھول کر امداد دی، اور لوگوں کی یہ امداد یہ دینے سے ان کے آپس میں بھی ایک کلوز ریلیشن بن گئی تھی، ٹھیک ہے، وہ آپس میں ایک دوسرے کے کافی کلوز آنے لگے تھے۔ اس کے بعد ریفارمس ان سوسائٹی، along with education it is also worked for eradication of false beliefs in society۔ سوسائٹی کے اندر جو ایک فالس جو ایک بلیفس جو قائم ہوئی تھی، جو ان اسلامک جو بلیفس آئی تھی سوسائٹی میں، اس کو مطلب ختم کرنا اور اس کی جگہ اسلامک جو لاز تھی، اسلامک جو ایک ٹیچنگس تھی، ان کو سامنے لانا، یہ ایک موٹیو تھا، یہ ایک آبجیکٹیو تھا دارالعلوم دیوبند کا۔ اس کے بعد دعویٰ ایک تبلیغ کا مین کام، انہوں نے کہا تھا کہ لائک ایجوکیشن دا مین آبجیکٹیو واز ٹو گیو دعویٰ ٹو دا پیپل آف انڈیا اباؤٹ دا اسلامک ٹیچنگس۔ یہ ایک بہت بڑا موٹیو تھا کہ تبلیغ کا جو کام تھا وہ دارالعلوم دیوبند سے نکلا تھا، اور آج کل بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اتنا بڑا ایک تبلیغی ایک جماعت پایا جاتا ہے، اتنا ایک رائے بین میں آپ ہر سال دیکھتے ہیں کہ اتنی بڑی ایک اجتماع ہوتی ہے، یہ سارا کچھ جو تھا وہ دارالعلوم دیوبند کی وجہ سے ہی اس کا ایک مرہون منت ہے، مطلب وہیں سے ایک دعویٰ کا کام سٹارٹ ہوا تھا، ایک تبلیغ کا کام سٹارٹ ہوا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ یار صرف یہ ایجوکیشن ہی نہیں، صرف یہ پبلک ریلیشن ہی نہیں یا ریفارمس ان سوسائٹی نہیں، بلکہ غیر مسلم جو ہے ان کو بھی ایک دعوت دینا ہے، ان کو اسلام کے بارے میں بتانا ہے، اسلام کے لیے کام کرنا ہے، اور یہ تبلیغ کے لیے ایک کام کرنا ہے۔ تو یہ وہاں سے ایک یہ بات نکلی تھی۔ پولیٹیکل ٹرینڈز جو تھے انڈر مولانا حسین احمد مدنی formed جماعت علماء ہند who supported Congress and مولانا اشرف علی تھانوی formed جمعیت علماء اسلام who support مسلم لیگ۔ اور اسی دارالعلوم دیوبند کی ہی طرف سے دو ایسے بڑے ہستی سامنے آئے تھے، ایک مولانا حسین احمد مدنی جو تھے، انہوں نے دارالعلوم ہند کا انہوں نے قیام کیا تھا، دوسرا جماعت علماء اسلام کا جو قیام بنایا تھا وہ تھا مولانا اشرف علی تھانوی۔ تو یہ دونوں جو ایک جو جمعیت تھے انہوں نے کافی آگے جا کے پولیٹکس میں کافی انوالو ہوئے تھے، خاص کر جماعت علماء اسلام جو تھے انہوں نے بھی مسلم لیگ کو ساتھ دیا تھا، اور جو جماعت علماء ہند جو تھے انہوں نے کانگریس کی طرف سے انہوں نے کام کیا تھا۔ اور لاسٹ میں پرسنالٹیز آف دیوبند، مطلب دیوبند سے کون کون سے ہستی سامنے آئے تھے، شاہ عبد الرحیم، مولانا اشرف علی تھانوی، مولانا حسین احمد مدنی، شیخ الہند مولانا محمود الحسن، مولانا شبیر احمد عثمانی، مفتی کفایت اللہ، ایکسیکٹرا ایکسیکٹرا۔ بہت سے پرسنالٹی ایسے تھے جو دیوبند کے پیداوار تھے، اس میں سے یہ جو میں نے آپ کو نام بتائی یہ گنوائی، یہ خاص جو مشہور تھے۔ تو گائس سروسز آف دارالعلوم دیوبند کے بارے میں اگر ایک کویسچن آتا ہے تو یہ پوائنٹ اپنے ساتھ نوٹ کر لیں، ان کو پھر سب ہیڈنگ میں دیکھ کے آپ ایزیلی وہ کویسچن کور اپ کر سکتے ہیں۔ اس میں پھر سب سے جو مین موٹیو وہی تھا کہ ایک فیتھ جو تھی اس کو ایک پیورٹی اس میں لانا، جو اسپرٹ آف ایمان ہے اس کو صحیح طریقے سے پہنچانا، ایجوکیشن کرنا مسلمس کے لیے، اور پھر پبلک ریلیشن جو تھے ان کو آپس میں کلوز جو ہوتے ہیں ان کو آپس میں کلوز لانا، سوسائٹی میں ریفارمز کرنا، تبلیغ کا کام کرنا، پولیٹیکل ٹرینڈز، اور پھر پرسنالٹی آف دیوبند، یہ مین سروسز تھے دارالعلوم دیوبند کی طرف سے۔ تو گائز ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔